रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन रमज़ान मेहरबान में आपको खुशामदीद कहते हैं। रमज़ान का माह इतनी जल्दी इतनी तेज़ी से गुजर रहा है कि पता ही नहीं चल रहा, और इबादत जितनी ज़्यादा हम करना चाहते हैं क्या हम उतनी ज़्यादा कर पा रहे हैं, क्या उतना वक्त हम अपनी इबादत को दे पा रहे हैं? क्योंकि द ट्रू एसेंस ऑफ रमज़ान सिर्फ ये नहीं है कि हम सहरी कर लें और फिर इफ्तारी के लिए उठ जाएं, बल्कि ये है कि उसके दरमियान जो वक्त है उसमें हम जितना हो सके अल्लाह ताला की इबादत करें, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से चीज़ें सीखने की कोशिश करें। एंड आई थिंक एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जब हम हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की बात करते हैं तो उन्होंने हमेशा हर किसी के साथ काइंडनेस से पेश आए। वो उन्होंने चाहे किसी ने उनके साथ जैसा मर्जी बिहेव किया, उन्होंने हमेशा उसको जवाब अच्छे तरीके से दिया, उसे प्यार से दिया, और इसी तरह से उन्होंने कितने लोगों के दिल जीत लिए। और इसी तरह से हमारी भी कोशिश होनी चाहिए ज़िंदगी में कि जितना भी हो सके लोगों के साथ अच्छी तरह पेश आएँ, अच्छे तरीके से पेश आएँ, और एम्पैथेटिक होकर, सिंपैथेटिक होकर लोगों के साथ रहें। इसी के साथ साथ आपको पता है आपका और हमारा ये जो साथ है हमारे स्पॉन्सर्स के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता है। तो मैं एक दफ़ा आपको बताती चलती हूँ कि हमारे आज के मेन स्पॉन्सर्स सबरूसो, द चिकन स्पेशलिस्ट, मुगल स्टील और रॉयल फैन है। और इसके साथ साथ हमारे को स्पॉन्सर्स हैं मिल्क फील्ड, गोल्डन घी एंड कुकिंग ऑयल, कंट्री प्लस मसाला, और इसके साथ साथ मिड सिटी। जिसमें फातिमा ने कहा कि नेकी का कोई ना कोई इरादा कर लें और आज सोच लें कि आज मैंने ये नेकी करनी है और उस नेकी को करें। लेकिन नेकियां जो काउंट होती रहेंगी आपकी इस महीने में, वो मैं आपको बता दूं, वो मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड्स होंगी। यानी आपकी नज़र में आप एक नेकी कर रहे होंगे, लेकिन वो काउंट जो हो रही होगी अल्लाह ताला के नज़दीक उसकी उसका अजर होगा वो अल्लाह ताला के पास है। लहुम अजरुन करीम, बहुत बड़ा अजर अल्लाह ताला के पास है इसका। तो बाकायदा ट्रांसमिशन का आगाज करते हैं। हमारा पहला सेगमेंट अलिफ इस्लाम, बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, पीर अहमद हाशमी साहब मौजूद हैं। तीनों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, इसके साथ साथ आज जो हमने टॉपिक का इंतखाब किया है वो अरकान इस्लाम है। जैसा इस्लाम के अरकान कितने हैं इस पर गुफ्तगू करेंगे, उनकी क्या बुनियाद है, उनके मकासद क्या हैं, उनके फ़वाइद क्या हैं, उसके समरात क्या हैं। तो पीर साहब से अमूमी तौर पर गुफ्तगू की शुरुआत करते हैं, लेकिन आज मैं चाहूँगा कि आज हम बच्चों का तारुफ करवाते हुए बच्चों से ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और ये जानने की कोशिश करें कि इस टॉपिक के हवाले से बच्चों को किस हद तक मालूम है। तो हमारे साथ मौजूद हैं अहमद इरशाद। अस्सलाम वालेकुम अहमद। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ साथ हादिया इजाज मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा अहमद, अरकान इस्लाम कितने हैं? 5। 5 अरकान इस्लाम है, माशाल्लाह, वेरी गुड। चले हादी आप बताइए कौन कौन से अरकान? हज, ज़कात और कलमा शहादत। कलमा शहादत, माशाल्लाह। बिल्कुल जी, और बच्चे बहुत ही इंटेलिजेंट है शराज, और आजकल के बच्चे एक्चुअली में बड़े अप टू डेट होते हैं, उनको हर चीज़ के बारे में बड़ी इल्म होता है, और बहुत खुशी होती है स्पेशली जब हम ये जानते हैं कि हमारे मजहब के हवाले से बच्चों को सिखाया जा रहा है और वो समझ भी रहे हैं। पीर साहब, मैं यहाँ पे चाहूँगी बच्चों की आसानी के लिए अगर हम यहाँ से अपनी डिस्कशन को आज शुरू करें, अरकान इस्लाम से क्या मुराद है, और उसके बाद हम बाकी सवालात की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हम अरकान इस्लाम की बात करते हैं तो जिस तरह पूरी दुनिया के अंदर कोई भी रिलीजन है, उस रिलीजन के कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जो नज़र आते हैं लोगों को, उसको दीन का ज़ाहिर कहते हैं। इसी तरह हमारे दीन के कुछ पैरामीटर्स ऐसे हैं जो बातनी हैं। बातनी में सारी वो चीज़ें आ जाती हैं जो ईमानियात वाली हैं, जिस तरह अल्लाह पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, रसूलों, किताबों, क़यामत के दिन पर ईमान, और जिनको ज़ाहरी तौर पर जिनकी अपीयरेंस होती है लोगों के सामने, वो 5 हैं जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुनी अल इस्लाम अला खम्स, कि इस्लाम की बुनियाद 5 पर है। और वो पिलर्स ऑफ द इस्लाम में, जिस तरह हमारी बेटी ने बताया कि सबसे पहले कि रसूल की गवाही देना, अल्लाह की तौहीद की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की, फिर नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है। यानी इसको बुनियाद इसलिए कहा कि ये मरकज़ है इबादत का, और अल्लाह ताला ने इस इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। उसका आगाज़ कलमा शहादत से होता है
اور پھر 4 جو ہیں وہ اپنے اپنے وقت پر جیسے جیسے وہ فرض ہوتے جاتے ہیں ویسے ویسے انسان ان کی ادائیگی کرتا چلا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیجیے گا پر اسلام کے جو 5 پلرز کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے، تو اس میں کچھ ان کی امپورٹنس بھی ہے کہ پہلے یہ امپورٹنٹ ہے، پھر یہ امپورٹنٹ ہے کہ چاروں کے اندر ایک ہی وزن ہے اور چاروں اسی طرح سے، پانچوں ہی اسی طرح سے اہمیت ہے؟ یعنی اس میں سب سے جو وہ تو جب تک اس رکن کا اظہار نہیں ہوگا باقی 4 اس پہ لازم ہی نہیں یعنی ہوں گے۔ کہ باقی چار جو کرونالوجیکلی ہے، پہلے شہادت ہے پھر ہاں، نماز ہے، ہاں تو جی۔ اسی طریقے سے آپ سے جی، اس میں یہ ہے نا کہ جب تک ایمان کا اظہار نہیں ہوا تو اس کے ذمہ یہ ذمہ داریاں نہ ہوئیں۔ ٹھیک۔ پھر یہ ہے کہ جو نماز ہے اس میں عمر کی تخصیص ہے، روزہ میں پھر جا کے 1 مہینہ کی تخصیص ہے، زکوٰۃ میں جا کے پورے سال گزرنے کی تخصیص ہے، ٹھیک اور ہے۔ پھر جو حج ہے صاحب استطاعت پر زندگی میں 1 مرتبہ فرض ہے۔ تو ہر ایک کی اپنی اپنی نوعیت کے اعتبار سے ان کی اہمیت ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا اجر و ثواب ہے۔ بالکل۔ اور پھر شہادت کے حوالے سے بات کی تو بچے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بیٹا آپ بتائیں، کلمہ شہادت آپ کو آتا ہے؟ کلمہ شہادت کا مطلب کیا ہے؟ کلمہ شہادت ہم کا جو پڑھتے ہیں، ترجمہ آتا ہے آپ ہاں کو؟ جی۔ نہیں آتا، کوئی بات نہیں۔ اور یہ سوال اسی لیے ہے پیر صاحب کہ بچوں کی آسانی کے لیے کلمہ شہادت کا ترجمہ اگر آپ بتائیں۔ ایک تو بچوں کو یہ بتا دیتے ہیں، کلمہ شہادت کا مطلب ہوتا ہے ایسا جملہ جس میں گواہی ہے، یعنی گواہی دینا۔ اس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ جن کا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں۔ یہ اس کی ٹرانسلیشن ہے۔ تو یہ اظہار ہے جس کو اقرار باللسان کہتے ہیں، یعنی دل میں اس کی تصدیق تھی، دل میں یقین تھا اور زبان پر اس کا اظہار کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، عرض کی یا رسول اللہ مجھے صرف اتنا بتائیں جس کے کرنے سے مجھے اللہ تعالیٰ جنت عطا فرما دے گا۔ عرض کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تو ایسا کر کے 5 وقت کی نماز پڑھ۔ یا رسول اللہ میں ان نمازوں میں نہ کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا۔ رمضان کے روزے رکھ۔ عرض کی یا رسول اللہ میں یہ روزے رکھوں گا، ان میں نہ کمی کروں گا نہ اضافہ کروں گا۔ زکوٰۃ ادا کر، حج ادا کر۔ یہ جب کہہ کے کہ میں اس میں کچھ اضافہ اور کمی نہیں کروں گا جب جانے لگے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی نے کسی جنتی کو دیکھنا ہے تو وہ جا رہا ہے جو ان پر عمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اسے جنت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بچے ہمارے ساتھ موجود ہیں، بچوں سے کچھ سن لیں فاطمہ۔ بالکل شراز، اور ان دونوں بچوں کو بہت ہی اچھی تلاوت آتی ہے، تو ہم احمد کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ احمد، آپ کون سی سورہ سناؤ گے ہمیں؟ سورۃ الفاتحہ۔ سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ جزاک اللہ۔ ہادیہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہادیہ آپ کون سی سورت سناؤ گے؟ سورۃ الکافرون۔ سورۃ الکافرون۔ بسم اللہ۔ چلیں جی، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون لكم ما اعبد لكم دینکم ولی دین، صدق اللہ العظیم۔ ماشاء اللہ۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ دونوں نے سورج پڑھی ہیں۔ اور شراز، یہی میں کہہ رہی تھی کہ آج کل کے بچے جو ہیں بہت ہی سمجھدار ہیں اور عقل مند بھی ہیں۔ ساتھ ساتھ پیر صاحب، جب ہم پلرز آف اسلام کی بات کرتے ہیں، کس عمر میں بچوں کو ان کے بارے میں بتانا چاہیے کہ ان کے لیے نہ تو یہ زیادہ ہو جائے لیکن ان کے لیے سمجھنا بھی آسان ہو؟ جی، اس میں تو یہ بیسیکلی ہمارا تو یہاں ماحول جو ہے وہ ویسے ریلیجیس ہے پاکستان کے اندر، والدین جانتے ہوتے ہیں، ادھر بچہ بولنا شروع کرتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ویسے بچہ جب بولنا شروع کرے اور قرآن پاک سیکھنا شروع کرے تو قرآن پاک کے ساتھ ساتھ ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے بیلیفز کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، یعنی آئیڈیل عمر میرے خیال میں 7-8 سال ہے۔ ہاں، کوشچن آنسر کی صورت میں